Assalamu alaikum and good morning students. How are you all? Let's open your book of English, New Oxford Modern English, class 4. Let's restart our chapter which we are reading before. The name of chapter was Haircut and the chapter number 7 is the number of chapter. जी इस चैप्टर में हमने पहले एक इंसान के बारे में, एक शख्स के बारे में पढ़ा जिसका नाम दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा था। उसके बाल बहुत बढ़ चुके थे कि उसको अपना एक ट्रैम्प और बैगर की तरह नजर आने लगा। तो एक दिन उसने ये जब लोगों का रवैया देखा कि वो उसको फ़कीर समझने लगे तो उसने अपने बाल कटवाने का फैसला किया। फिर वो एक सैलून में गया जिसका नाम उन्होंने लिखा हुआ था द समी स्टाइल सैलून, जहाँ के स्टाइल की स्पेलिंग रॉन्ग थे, गलत थे। तो दानिश ने सोचा कि स्पेलिंग तो सही नहीं लिखे हैं पर उम्मीद है कि मुझे कटिंग अच्छी दे देंगे। तो अब वो आगे बैठा हुआ है मिरर्स के अपने बाल कटवाने के लिए। यहां से हम आगे बढ़ते हैं। द ऑनर वॉज अ लार्ज मैन विद एट लीस्ट 3 chins। एक बहुत बड़ा आदमी था जो उस दुकान का मालिक था। उसकी शक्ल बहुत बड़ी थी, ऐसे लगता था कि उसकी 3 chins होती हैं। देयर वॉज नॉट अ सिंगल hair on his head। उसके सर पे एक भी बाल नहीं था। He greeted दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा with a bow। उसे सर झुकाते हुए उसको खुशामदीद कहा। Hello said the owner। ऑनर ने कहा hello, nodding his shiny head from side to side। अपना चमकीला सर एक जगह से दूसरी जगह हिलाते हुए। Haircut, trim, shampoo, washing, beard, all। उसने अपनी टूटी फूटी इंग्लिश में उससे पूछा कि आप हेयर कट लेंगे या बालों को थोड़ा सा ट्रिम करवाएंगे, शैम्पू करवाएंगे, धुलवाएंगे या अपनी दाढ़ी को कुछ करवाएंगे या ये सारे काम करवाना पसंद करेंगे। दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा wondered if the man knew any 2-word sentence। As he thought about his, he looked at himself in one of the long mirror on the wall। दानिश ने सोचा कि जरूर मुझे कोई ऐसा छोटा सा जुमला बोलना चाहिए जिसमें 2 लफ्ज हों ताकि ये आसानी से समझ सके मुझे क्या करवाना है। और उसने अपने आप को आईने में देखा, अपना जायजा लिया। It was not a pretty sight। बिल्कुल ये देखने में अच्छा नहीं था। Yes replied दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा। जी हाँ, दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा ने जवाब दिया। Washing, shampoo no। कि वॉशिंग और शैम्पू नहीं करवानी। Hair cutting, ट्रिम, बियर्ड यस। जी हेयर कट, ट्रिम यानी बालों को थोड़ा सा कटवाना और अपनी दाढ़ी को फ्रेश करवाना है। यस जी। सिटिंग प्लीज सेड द मैन पॉइंटिंग टू एन एम्प्टी चेयर। एक खाली कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए उस आदमी ने कहा सिटिंग प्लीज। आह सेड दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा टू हिमसेल्फ एज ही सैट डाउन। 2 words in correct grammar। दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा ने अफसोस से आह भरते हुए अपनी कुर्सी पर बैठते हुए कहा 2 ग्रामर के अल्फाज और वो भी गलत। बट 2 words in 1 sentence, लेकिन 2 लफ्जों पर एक जुमला। आई होप ही कैन डू बेटर विद माई हेयर। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये मेरे बालों के साथ अच्छा सलूक करेगा। Let's move toward page number 75। मिस्टर समी द ऑनर ऑफ समी स्टाइल सैलून। मिस्टर समी जो कि ऑनर थे, मालिक थे समी स्टाइल सैलून के। रैप्ड अ शीट अराउंड द नेक ऑफ दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा। उन्होंने उसके गर्दन के नजदीक दानिश की गर्दन के गिर्द एक शीट को लपेट दिया। द शीट कवर्ड हिज चेस्ट एंड आर्म्स एंड रीच्ड ऑलमोस्ट टू द फ्लोर। उस शीट ने उसके कंधे, उसकी छाती, बाजू यहाँ तक के उसको लपेटते हुए जमीन पे जा पहुंची। इट वॉज अ लिटिल ग्रबी। ये कुछ गंदी थी। बट दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा डिड नॉट माइंड। लेकिन उसको इसका बिल्कुल बुरा नहीं लगा। ही हैड मेड अप हिज माइंड। उसने एक फैसला कर लिया था। मिस्टर समी इंस्ट्रक्टेड वन ऑफ द असिस्टेंट बार्बर्स। मिस्टर समी ने अपने असिस्टेंट बार्बर को बुलाया यानी हज्जाम को। द यंग असिस्टेंट स्कर्टेड फॉरवर्ड। छोटा असिस्टेंट भागता हुआ इसके पास आया। कैरिंग अ कॉम्ब इन वन हैंड एंड क्लिकिंग अ शार्प पेयर ऑफ सीजर्स इन द अदर। उसके एक हाथ में कॉम्ब यानी कंघी थी और दूसरे हाथ में कैंची पकड़ी हुई थी जिसे वो बार बार चला रहा था। ही स्माइल्ड एज ही अप्रोच्ड एंड नोडेड हिज हेड फ्रॉम साइड टू साइड जस्ट लाइक हिज बॉस। वो मुस्कुराया और दानिश के पास आया और उसका सर उसने बिल्कुल अपने मालिक की तरह हिलाया। दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा डिड नॉट से अ वर्ड। दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा ने एक लफ्ज नहीं कहा। ही स्टेयर्ड एट हिज रिफ्लेक्शन इन द मिरर। वो बस आईने में अपना अक्स देख रहा था। व्हाइल द बार्बर क्लिक्ड अवे एट द टॉप ऑफ हिज हेड। जब बार्बर ने उसके सर के ऊपर कैंची को चलाया, बीड्स ऑफ स्वेट बिगन टू ड्रिप फ्रॉम दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा's नोज। पसीने के कतरे दानिश नसीरुद्दीन पीरज़ादा
کہ ناک سے نکلنے لگے. He had been hot outside the salon. وہ باہر بہت گرمی سے آیا تھا. He was hotter inside the oven-like room. اب یہاں پہ اس اوون جیسے کمرے میں زیادہ گرمی تھی. And to make matter worse, اور معاملات کو مزید خراب بناتے ہوئے Mr. Sami had tucked him up in a blanket. اور اب صورتحال کو مزید خراب بناتے ہوئے مسٹر سمی نے اس کو ایک کمبل میں لپیٹ دیا تھا. دانش نصیر الدین پیرزادہ began to nod. اس نے اپنا سر ہلانا شروع کیا. Not like Mr. Sami or his assistant had done, but a sleepy nod. بالکل مسٹر سمی اور اس کے اسسٹنٹس کی طرح نہیں بلکہ نیند کی وجہ سے. Every time his chin fell forward onto his chest. جب بھی ہر دفعہ اس کا سر اس کی چین اس کی چھاتی پہ گرتی. The barber yanked it upright. باربر فٹافٹ سے اس کی گردن کو اوپر کرتا. But this did not worry دانش. لیکن اس سے دانش کو پریشانی نصیر الدین پیرزادہ لیکن دانش نصیر الدین پیرزادہ کو اس سے پریشانی نہیں ہوتی تھی. He was too hot and tired to bother. وہ بہت زیادہ گرمی میں تھا اور تھکا ہوا تھا اس چیز پہ کچھ کہنے کے لیے. He soon fell soundly asleep. وہ فوراً ہی جلد ہی بہت گہری نیند میں چلا گیا. Soundly is the right word for this kind of sleep because دانش نصیر الدین پیرزادہ made an awful sound. اس کو ساؤنڈلی کہنا یا گہری نیند کہنا ہی مناسب ہے کیونکہ جلد ہی دانش نصیر الدین پیرزادہ ایک عجیب و غریب قسم کی آواز نکالنے لگا. He snored loudly. وہ بہت اونچے خراٹے لے رہا تھا. Half an hour later, دانش نصیر الدین پیرزادہ's eyes opened sleepily. آدھے گھنٹے کے بعد دانش کی آنکھیں نیند کی وجہ سے کچھ تھوڑی بہت کھلی. He yawned. اس نے جمائی لی and stretched and then remembered where he was. اپنے بازوؤں کو پھیلایا اور پھر اس نے سوچا کہ وہ کہاں تھا. He looked at himself in the mirror. اس نے اپنے آپ کو آئینے میں دیکھا. He stared. He blinked. He stared again. اس نے دیکھا اپنی آنکھیں جھپکی اور دوبارہ دیکھا. The reflection in the mirror was not one he recognized. آئینے میں نظر آنے والا آدمی وہ نہیں تھا جسے یہ پہچانتا. It was not دانش نصیر الدین پیرزادہ. یہ دانش نصیر الدین پیرزادہ نہیں تھا but some other man. پر کوئی اور آدمی تھا. He raised one arm and winked just to make sure that the man in the mirror was himself. اس نے اپنے بازو کو ہلایا اور آنکھیں جھپکی صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ مرر میں نظر آنے والا انسان وہ خود ہے. Let's turn on the page number 76. دانش نصیر الدین پیرزادہ leaped out of his chair and screamed. دانش نصیر الدین پیرزادہ ایک چھلانگ لگا کے کرسی سے نکلا اور چلایا. He pointed at the man in the mirror and then turned to face Mr. Sami. اس نے آئینے میں موجود آدمی کی طرف اشارہ کیا اور مسٹر سمی کو دیکھا who was hurrying towards him. جو کہ تیزی سے اس کی طرف آ رہے تھے. What have you done? یہ تم نے کیا کیا؟ cried دانش نصیر الدین پیرزادہ. دانش نصیر الدین پیرزادہ چلایا. Where is it? یہ کیا ہے؟ I asked you to trim my beard, not shave it off. میں نے تم سے کہا تھا میری داڑھی کو چھوٹا کر دو یہ نہیں کہ اس کو ختم کر دو. Beard shaving, replied Mr. Sami using a rare two-word sentence, again nodding his head from side to side. Okay. بیئرڈ کاٹنا. مسٹر سمی نے اس کی بات کو دہرایا اور اپنے سر کو ادھر ادھر ہلاتے ہوئے اوکے کا جواب دیتے ہوئے کہا There is nothing okay about it. یہ بالکل اوکے نہیں ہے. cried دانش نے کہا یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. نصیر الدین پیرزادہ stroking his smooth chin. دانش نصیر الدین پیرزادہ نے اپنی تھوڑی کو ہاتھ لگاتے ہوئے بتایا. A long argument followed. ایک لمبی بحث چلی. دانش نصیر الدین پیرزادہ insisted on paying less because Mr. Sami had not followed instructions. دانش نصیر الدین پیرزادہ کم پیسے دینے پہ اصرار کرتا رہا کہ مسٹر سمی نے اس کی دی گئی ہدایات کے مطابق اس کے بال نہیں کاٹے. He complained that he had come into the salon as دانش نصیر الدین پیرزادہ was leaving as somebody else. اس کی شکایت تھی کہ وہ سلون میں کوئی اور دانش نصیر الدین پیرزادہ بن کے آیا تھا اب جانے کے لیے وہ کوئی اور ہے. مسٹر سمی wanted more money. مسٹر سمی کو مزید پیسے چاہیے تھے because for more hair had been removed from the customer's head. کیونکہ وہ کچھ مزید بال کاٹنا چاہتے تھے اپنے گاہک کے سر سے. Finally آخر کار after a long debate ایک لمبے مباحثے کے بعد
A very unhappy دانش نصیرالدین پیرزادہ left the salon. ایک بہت ناخوش دانش نصیرالدین پیرزادہ سلون کو چھوڑتے ہوئے باہر نکلا. He forgot all about his vegetables and headed towards the bus stand. وہ تمام سبزیوں کے بارے میں بھول چکا تھا اور وہ بس اسٹینڈ کی جانب بڑھ رہا تھا. He mumbled, grumbled and cursed the way there. وہ غصے سے بڑبڑاتا, کچھ کہتا ہوا اور برا بھلا کہتا ہوا بس اسٹینڈ کی جانب بڑھا. دانش نصیرالدین پیرزادہ joined the queue and waited for his bus. وہ ایک دانش نصیرالدین پیرزادہ ایک کیو کے پیچھے, ایک لائن کے پیچھے کھڑا ہو گیا اور اپنی بس کا انتظار کرنے لگا. Then an old lady who was also waiting for the bus turned to him and spoke. پھر ایک بوڑھی عورت جو کہ بس کا انتظار کر رہی تھی وہ اس کی طرف پلٹی اور اس نے کہا, young man, نوجوان, said the old lady pleasantly. old lady, بوڑھی عورت نے مسکراتے ہوئے کہا, I left my watch at home. میں اپنی گھڑی گھر بھول آئی ہوں. Would you kindly tell me the time? کیا برائے مہربانی مجھے وقت بتائیں گے؟ Certainly, یقیناً, said دانش نصیرالدین پیرزادہ. دانش نصیرالدین پیرزادہ نے کہا with a smile, ایک مسکراہٹ کے ساتھ. It's time to celebrate. یہ منانے کے لیے وقت ہے. It's time to celebrate. یہ جشن منانے کا وقت ہے. The old lady gave دانش نصیرالدین پیرزادہ a very odd look. بوڑھی عورت نے دانش نصیرالدین پیرزادہ کو عجیب نظر سے دیکھا. But he did not care. لیکن اس کو پرواہ نہیں تھی. Young man, he repeated himself as he left the queue and trotted home still smilingly. young man, نوجوان آدمی, اس نے دہراتے ہوئے اپنے آپ سے کہا, لائن سے نکلا اور مسکراتے ہوئے گھر کی طرف چلنے لگا. The chapter is over. Kindly read it again and try to memorize the difficult word. Take care. Allah Hafiz.